अस्सलाम वालेकुम जी। मैं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा और आज हम इंशाल्लाह एक्नी के बारे में डिस्कस करेंगे कि एक्नी ये क्या प्रॉब्लम है और हम इसे किस तरह ट्रीट कर सकते हैं। देखिए, हमारी यंग पॉपुलेशन के अंदर स्पेशली जो स्किन के मसाइल हैं, उन स्किन के मसलों में से एक बड़ा कॉमन नेम एक्नी का है। लेकिन वीडियो से पहले मैं आपको बता दूं कि आप इस वीडियो को कम्प्लीटली एंड तक क्लास में देखिएगा, क्योंकि हम इसके आज कॉजेज़ क्या क्या हैं और हम इसे किस तरह ट्रीट कर सकते हैं, ये सब चीज़ें इसी में डिस्कस करेंगे। देखें, जब हमारी यंग पॉपुलेशन जवानी की तरफ जा रही होती है या वो अडल्ट हो रहे होते हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के चेंजेस ये रोनमा हो रहे होते हैं वक्त के साथ साथ। इन्हीं चेंजेस में से हमारी जो बॉडी है उसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के हार्मोन्स का लेवल भी अपनी नॉर्मल लिमिट से बढ़ जाता है। अब इन हार्मोन्स को हम लोग एंड्रोजन्स कहते हैं, जो कि एडल्ट होने के साथ हमारी बॉडी के अंदर रिलीज़ हो रहे होते हैं। ये एंड्रोजन्स हमारी स्किन के अंदर जाके एक बड़ा कॉमन मसला क्रिएट करते हैं, और वो ये कि हमारी स्किन के अंदर पाए जाने वाले दो बड़े अहम ग्लैंड्स हैं, जिन्हें हम, एक है स्वेट ग्लैंड जो कि पसीना बनाता है और उसे खारिज करवाता है, और दूसरे ग्लैंड का नाम है सेबेशियस ग्लैंड। अब ये सेबेशियस ग्लैंड्स, आप अगर नाम से वाकिफ़ नहीं है तो ये एक ऐसा ग्लैंड है जो कि हमारी बॉडी के अंदर ऑयल बना रहा होता है। हमारी स्किन के अंदर जो नेचुरल पाए जाने वाला ऑयल है, उस ऑयल को हम सीबम कहते हैं। अच्छा, अब ये एंड्रोजन हार्मोन जब इन दोनों ग्लैंड्स के ऊपर जाके एक्ट करता है, तो इन दोनों ग्लैंड्स का साइज़ अपनी नॉर्मल लिमिट से थोड़ा सा बढ़ जाता है, या वहाँ पे उनकी इन्फ्लामेशन शुरू हो जाती है। जब ये ग्लैंड्स अपने नॉर्मल लिमिट से साइज़ में थोड़े बढ़ जाते हैं, तो वहाँ पे वो पिंपल के तौर पे हमें स्किन के ऊपर नज़र आना शुरू हो जाते हैं, जो कि रेड कलर की एक स्वेलिंग होती है, एक पॉपअप सा बन जाता है हमारी स्किन के ऊपर। जब इनका साइज़ बढ़ता है तो ऑटोमेटिकली इनसे जो चीज़ें रिलीज़ हो रही थी, जो हमारा नेचुरल ऑयल था हमारी स्किन के अंदर, वो भी अब ज़्यादा रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारी स्किन ऑयलीनेस की तरफ ज़्यादा चली जाती है। अच्छा, अब ये स्किन के अंदर जब ऑयल ज़्यादा रिलीज़ होता है, तो वहाँ पर जो बैक्टीरियाज़ थे जो हमारी स्किन के अंदर नेचुरली पाए जाते हैं, अब वो बैक्टीरियाज़ का लेवल भी वहाँ पे ज़्यादा ग्रो होना शुरू हो जाता है। जब बैक्टीरियाज़ वहाँ पे ज़्यादा ग्रो होते हैं, तो हमें वक्त के साथ साथ वहाँ पे ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स ये बनना भी बहुत ज़्यादा शुरू हो जाते हैं। अब हम लोग इसके साथ एक कॉमन हम लोग ये ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं कि डॉक्टर हमें आमतौर पे एंटीबायोटिक्स मुख्तलिफ़ किस्म की प्रेस्क्राइब कर देते हैं, या हम लोग खुद लेना शुरू कर देते हैं, सेल्फ़ मेडिकेशन से एंटीबायोटिक्स शुरू कर देते हैं। अभी जब हम एंटीबायोटिक इन स्किन कंडीशन के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो वक्त के साथ साथ हमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस शुरू हो जाती है। अब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को आप इस तरह समझें कि जब हम लोग मुख्तलिफ़ किस्म की एंटीबायोटिक्स जो कि हमें कुछ ज़रूरी नहीं भी थी, हम वो भी लेना खुद से शुरू कर देते हैं, तो एक वक्त ऐसा आता है कि हमारी बॉडी उनको रिस्पॉन्स करना बंद कर देती है। अब वो एंटीबायोटिक्स हमारी स्किन के लिए या और मसलों के लिए अगर हमें यूज़ करनी भी थी, तो वो हमारे लिए यूज़फुल नहीं रहेगी। अच्छा, इसका बेहतरीन जो मैं अब आपको ट्रीटमेंट्स की तरफ आऊँ एक्नी के, तो इसका एक जो बेहतरीन सोल्यूशन है वो ये कि हम अपने बॉडी के अंदर एक नॉर्मल लेवल के अंदर विटामिन ए और विटामिन ई, ये दोनों विटामिन्स को पहले तो इंश्योर करें कि ये एक नॉर्मल लिमिट के अंदर हमें ऑलरेडी हमारी बॉडी के अंदर अवेलेबल हों हर टाइम। देखिए, विटामिन ए का एक बड़ा कॉमन रोल ये है कि ये स्वेट ग्लैंड्स और सेबेशियस ग्लैंड्स, इन दोनों ग्लैंड्स को अपनी नॉर्मल लिमिट के ऊपर लेके आता है दोबारा से, और इनकी जो सेक्रीशंस हैं उन्हें भी एक नॉर्मल लिमिट के अंदर ये मेंटेन करके रख रहा होता है विटामिन ए। अब देखें, मार्केट के अंदर विटामिन ए मुख्तलिफ फॉर्म्स के अंदर अवेलेबल है, जिसके अंदर सिंथेटिक भी होता है और नेचुरली भी पाया जाता है ये विटामिन ए जो है स्पेशली। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अगर नेचुरल सोर्स की तरफ आएँ विटामिन ए के, जो कि आपको मुख्तलिफ़ किस्म की सब्जियों से मिल रहा होता है, फिर आपको एग योक या अंडे की जर्दी के अंदर बड़ा अच्छा विटामिन ए मौजूद होता है, अगर आप इसको इस्तेमाल करें। फिर आप जो है वो मीट या गोश्त के अंदर आपको विटामिन ए मिल रहा होता है, कैरेट्स के अंदर विटामिन ए है। तो अगर आप नेचुरल सोर्स वाला विटामिन ए यूज़ करें और अपनी स्किन को हाइड्रेट रखें, आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, तो ये एक प्रॉपर लेवल के ऊपर आ जाता है वक्त के साथ साथ। इसके अलावा जो दूसरी जो विटामिन है जो बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल है एक्नी की कंडीशन के अंदर, ये विटामिन ई है। अब देखिए, विटामिन ई एक ऐसी विटामिन है हमारी बॉडी के अंदर जो कि हमें इस कदर ज़रूरी है हमारी स्किन के लिए। जितनी भी हमारी स्किन के ऊपर स्कारिंग हुई होती है, निशान पड़ जाते हैं, सन स्पॉट्स होते हैं जितने भी, इसके अलावा हमारी स्किन की जो है इंटीग्रिटी और उसकी एक इलास्टिसिटी को मेंटेन रखने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए विटामिन ई ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
اچھا، اب ہم جو ایک اور بڑا احتیاط کر سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم اینڈروجن جو کہ ایک اس کا مین کوز تھے ایکنی سارا کریٹ کرنے کا، ان اینڈروجن یا ان ہارمونز کے لیول کو ہم لوگ ان کی نارمل لمٹ کے اوپر لے کے آئیں یا ان کا لیول تھوڑا سا اپنی باڈی کے اندر کم کریں۔ دیکھیں، اینڈروجن ہماری باڈی کے اندر تب زیادہ ریلیز ہوتے ہیں جب ہم لوگ اسٹریس کنڈیشن کے اندر ہوتے ہیں، جب ہم لوگ پریشانی کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہماری باڈی کے اندر نیچرلی یہ اینڈروجن ہارمون زیادہ ریلیز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب ہماری باڈی کے اندر انسولین کا لیول زیادہ ہو جاتا ہے اور انسولین جا کے اپنے جو سائٹس تھیں یا جہاں پہ اس نے جا کے ایکٹ کرنا تھا سیلز کے اوپر، جب وہ اثر انداز نہیں ہو رہی ہوتی، ہمارے بلڈ کے اندر زیادہ انسولین ہو جاتی ہے، تب بھی اینڈروجن کا لیول زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اپنے انسولین کو آپ اگر نارمل کنڈیشن کے اوپر رکھیں، اسٹریس کنڈیشن سے اگر آپ بچیں تو آپ اینڈروجن کا لیول کم کر سکتے ہیں اپنی باڈی کے اندر، اور اس طرح آپ اپنی ایکنی کے اوپر بھی بڑے اچھا قابو پا سکتے ہیں۔ اینڈروجن کو نارمل لیول کے اوپر لانے کے ساتھ ساتھ ایک بڑا احتیاط ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اگر ہم اپنی ڈیلی میل کے اندر یا ڈائٹ کے اندر کولیسٹرول کا لیول اور فیٹ کا لیول یہ اگر ہم کم کریں تو بھی ایکنی کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، کیونکہ آلریڈی ہماری اسکن کے اندر آئل یا جو سیبم تھا وہ زیادہ ہوا تھا، اس کا لیول بڑھ گیا تھا۔ اب جب یہ آئل زیادہ ہوتا ہے، ہمارے کھانے سے بھی ہمیں زیادہ کولیسٹرول مل رہا ہے، تو الٹیمیٹلی وہاں پہ بیکٹیریاز کا گرو کرنے کی جو ریشو ہے وہ بھی بڑھ جاتی ہے۔ جب یہ آئل ہماری پوری باڈی کے اندر ڈسٹریبیوٹ ہوگا، وہ اسکن تک بھی پہنچے گا، تو اس سے بھی ایکنی کا مسئلہ زیادہ ایگزیجریٹ ہو سکتا ہے یا ایکنی زیادہ بڑھ سکتی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ہم لوگ ایک بڑا اچھا ایک سٹیپ یہ لے سکتے ہیں کہ اگر ہم شوگر کو کم کریں اپنی باڈی میں، جو ہم ڈیلی بیسس پہ لے رہے ہیں ڈائٹ، اس کے اندر اگر تو چینی کا استعمال ہم بہت زیادہ کر رہے ہیں تو ہم پہلے تو اپنے چینی کو کٹ آف کریں، اس کو بالکل ہم لوگ کم کر دیں۔ دیکھیں، جب چینی کا استعمال ہم لوگ زیادہ کر رہے ہوں گے تو جہاں پہ سویٹنس زیادہ ہوتی ہے وہاں پہ بیکٹیریاز بھی زیادہ گرو کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہماری بلڈ شوگر کا لیول زیادہ رہنا شروع کر دے گا تو الٹیمیٹلی بیکٹیریاز کو جو ہے ایک نارمل فلورا ملے گا، انہیں وہاں پہ اسکن کے اوپر گرو کرنے کا زیادہ سے زیادہ چانسز ملیں گے۔ تو اس کنڈیشن کے اندر بھی بیکٹیریاز وہاں پہ زیادہ گرو کر سکتے ہیں اور ایکنی کا پرابلم جو ہے یہ اپنی لمٹ سے ایک زیادہ ایکسیڈ کر سکتا ہے، یا اس کو ریورس کرنے میں ہمیں پرابلم فیس ہو رہی ہوتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ اس کے علاوہ ایک بڑا کامن سٹیپ یہ ہے کہ ہم اگر فاسٹنگ کرنا شروع کریں، اگر ہم انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی طرف جائیں، اگر ہم اپنے آپ کو تھوڑا دیر بھوکا رکھیں، تو ہوتا یہ ہے کہ ہمارا جو باڈی ہے یہ نارمل لیول کی طرف آنا شروع کر دیتی ہے۔ انفیکشنز کو یا انفلاممیشن جتنی بھی ہوئی ہوتی ہے اس کو یہ باڈی خود بخود ہیل کرنا شروع کر دیتی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی جیسے بتایا کہ جب ہمارے بیکٹیریا زیادہ اسکن کے اندر گرو ہوتے ہیں، وہاں پہ سیلز کی توڑ پھوڑ شروع کر دیتے ہیں اور گلینڈز کی انفلاممیشن ہو جاتی ہے۔ تو ان سب چیزوں کو ہم پریونٹ کرنے کے لیے فاسٹنگ کنڈیشن کی طرف جا سکتے ہیں۔ جب ہماری باڈی فاسٹنگ کنڈیشن کے اندر ہوگی تو وہ الٹیمیٹلی ان سب جتنے بھی انفلاممیشن ہوئی ہوگی سیلز کی، انہیں نیچرلی طور پہ ہیل کرے گی۔ جب یہ ہیل ہوں گے تو الٹیمیٹلی ہماری اسکن کنڈیشنز وہ بہتری کی طرف آ رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ اس کے کچھ سٹیپس تھے جو کہ ہم لوگ اپنی ڈائٹ کے اندر موڈیفیکیشن کرتے ہوئے یا اپنی ڈیلی لائف سٹائل کو چینج کرتے ہوئے ہم ایکنی کو بڑی اچھی طرح پریونٹ کر سکتے ہیں۔ آپ چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور بیل آئکن کو بھی لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو لازمی ملتا رہے۔ سو اسٹے ٹیونڈ اینڈ اسٹے ہیلتھی۔